बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, हज़रत सफ़ा ने कहा, मैं अपने भाई की लाश देखकर इंतहाई सब्र और हिम्मत से काम लूँगी। मेरे चचा हमज़ा ने कुराबत का हक अदा किया और नेक अमाल करने में सबकत ले गए। ये वो जुमला है जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर दोहराया करते थे। नाज़रीन ग्रामी, हज़रत हमज़ा की शख्सियत की गहरी तासीर और मकबूलियत इस कदर ज़्यादा थी कि सहाबी अपने बच्चों के नाम उनके नाम से मौसूम करते थे। नाज़रीन ग्रामी, सवाल तो ये है कि इतना बुलंद मर्तबा और नामवर इस्लामी शख्सियत की आखिर 2 दफ़ा कब्र क्यों खोली गई? ये तो सब जानते हैं कि प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा से बेहद मोहब्बत किया करते थे। एक दफ़ा एक सहाबी बारगाह रिसालत में हाजिर होकर अर्ज करने लगे, मेरे यहाँ लड़के की वलादत हुई है, मैं उसका क्या नाम रखूं? तो रहमत आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों में मुझे अपने चचा हमज़ा से मोहब्बत है, लिहाजा इन्हें के नाम पर अपने बच्चे का नाम रखो। नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत से 2 साल पहले आपके चचा और रज़ाई भाई सैयद शुहदा शेर खुदा हज़रत सैयदना हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब पैदा हुए। आपकी कुनियत अबू उमारा थी। आप नहायत हसीन और जमीन, दबले दुबले पतले, चौड़ी छाती और दराज कद था। आप अपने भतीजे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत करते थे और उनकी हिफाजत में पेश पेश रहते। बल्कि अगर ये कहा जाए कि उनके सामने होते हुए किसी काफिर की जुर्रत न होती कि नबी करीम के खिलाफ कोई नाज़ेबा लफ्ज़ भी बोल दे। इस तरह अलाने नबूवत को 6 साल गुजर चुके थे कि एक दिन कोहे सफ़ा के करीब एक बांदी ने आपको शिकार से वापसी पर रोका और कहने लगी, ए अबू अमारा, काश आप पहले आ जाते। थोड़ी देर पहले ही अबू जहल ने आपके भतीजे मोहम्मद को गालियां निकाली हैं और हाथापाई भी की, लेकिन मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई जवाब नहीं दिया और चले गए। नाजरीन, ये सुनते ही आप जोश में आ गए, तेज़ी के साथ खाना काबा की तरफ बढ़े, बगैर किसी और तरफ मुतवज्जे हुए सीधा अबू जहल के पास गए और जाते ही उसके सर पर जोर से अपनी कमान दे मारी। अबू जहल के सर से खून का फवारा निकल पड़ा और साथ ही फरमाने लगे, आज से मेरा दीन वही है जो मेरे भतीजे मोहम्मद का है। अगर किसी में ताकत है तो मुझे रोक के दिखाए। आप मदीना तशरीफ लाए तो इस्लामी लश्कर के पहले अलमबरदार बने। 2 हिजरी में होने वाली पहली जंग में आपने बेशुमार काफिरों को जहन्नुम वासिल किया। मक्का के मशहूर जंगजू और पहलवान उतबा को हज़रत हमज़ा ने एक ही बार में ख़त्म किया, जिसके बाद पूरे अरब में हज़रत हमज़ा की एक दाग बैठ गई। नाजरीन, 15 शवाल 3 हिजरी ग़ज़वा ओहद शुरू होता है, जिसमें कुफ़ार ग़ज़वा बदर का बदला लेने के लिए मुसलमानों पर हमला करते हैं। उनका सबसे बड़ा मकसद हज़रत हमज़ा को शहीद करना है, क्योंकि जितना नुकसान ग़ज़वा बदर में कुफ़ार मक्का को उन्होंने दिया कोई और ना दे सका। जुबैर बिन मताम ने अपने गुलाम वहशी, जो कि नेज़ा चलाने में माहिर था, उसको लालच दिया कि अगर तुम मेरे चचा को कत्ल करने वाले हज़रत हमज़ा को शहीद कर देगा तो उसे आज़ाद कर दिया जाएगा। हिंदा ज़ौजा अबू सुफियान ने भी वहशी को कसीर अनाम का लालच दिया, क्योंकि हिंद का बाप उतबा को हज़रत हमज़ा ने जंगे बदर में कत्ल किया था। चनाचे वहशी ने हज़रत हमज़ा को धोखे से किसी और से लड़ाई के दौरान पेट में नेज़ा मारकर बड़ी बेदर्दी से शहीद कर दिया। ये सारा वाक़या इस तरह बुखारी और मुस्लिम में रवायत हुआ है। हज़रत हमज़ा का पेट चाक करके उनका कलेजा निकाल कर हिंदा ने चबाया। फिर हिंदा ने काफिर औरतों के साथ मिलकर हज़रत हमज़ा के कान और नाक काट कर इन्हें लड़ी में परोकर उनके कड़े और बाजू बंद और बाजियाब बनाए और उन्हें पहनकर मक्का में दाखिल हुई। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हमज़ा के जिस्म को देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोने लगे।
آپ کے کٹے ہوئے جسم کو دیکھ کر شدت غم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز بلند ہوئی اور فرمایا حمزہ سید الشہداء ہے۔ مسلمانوں ذرا ایک دفعہ اس منظر کو سامنے لائیے کہ جب حضرت حمزہ کی بہن حضرت صفیہ کو پتا چلا کہ ان کے بھائی شہید ہو گئے ہیں، وہ ان کو دیکھنے کے لیے آئیں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنے بھائی کا کٹا ہوا جسم دیکھنے نہ دیا۔ خیر حضرت صفیہ کی لائی گئی چادر میں حضرت حمزہ کو کفن دیا گیا۔ چادر اس قدر ناظرین چھوٹی تھی کہ سر ڈانپتے تھے تو پاؤں ننگے ہو جاتے تھے، اور اگر پاؤں ڈانپتے جاتے تو سر ننگا ہو جاتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے سر کو ڈانپ دیا جائے اور پاؤں پر گھاس ڈال دی جائے۔ حضرت حمزہ کی قبر کشائی کی پہلی روایات حضرت جابر نے بیان کی ہے، جسے امام مسلم اور بخاری نے بھی روایت کیا ہے۔ حضرت جابر فرماتے ہیں کہ جنگ احد کے 40 سال بعد معاویہ بن ابو سفیان کے دور حکومت میں انہیں ایک نہر احد کے مقام پر نکالنے کا حکم صادر کیا۔ جب اس نہر کا کام شروع ہوا تو منادی نے مدینہ میں یوں صدا لگائی جن لوگوں کے شہید رشتہ دار احد میں دفن ہیں قبر کشائی کر کے اپنے اپنے شہداء کے جسد کسی دوسری جگہ منتقل کر لیں تاکہ وہ پانی سے محفوظ رہ سکیں۔ حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ یہ سن کر مدینہ والے احد کی طرف نکل پڑے، جن میں میں خود بھی شامل تھا، کیونکہ میرے والد عبداللہ بھی احد کی جنگ میں شہید ہوئے تھے اور وہاں ہی دفن تھے۔ میرے والد عبداللہ اور عمر بن جموح کی ایک ہی قبر میں دفن تھے۔ شہادت کے وقت عمر بن جموح کی پیشانی زخمی تھی اور میرے والد نے عمرو کی پیشانی پر ہاتھ رکھا ہوا تھا اور اسی حالت میں دونوں شہید ہوئے۔ اس لیے جب صحابہ ان کا ہاتھ ہٹاتے تو پیشانی سے خون نکلنے لگتا، جس کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق ان دونوں کو اسی حالت میں ایک ہی قبر میں دفن کیا گیا۔ حضرت جابر عبداللہ فرماتے ہیں کہ جب حکومتی سپاہیوں نے میری موجودگی میں میرے والد عبداللہ اور عمر کی قبر کھولی تو جیسے ہی عمر کی پیشانی سے میرے والد کا ہاتھ ہٹاتے تو تازہ خون کے فوارے نکلنا شروع ہو جاتے۔ یہ معاملات دیکھ کر انہوں نے یہ قبر بند کر دی۔ اس کے بعد سپاہی حضرت حمزہ کی قبر کی طرف بڑھے اور قبر کھودتے ہوئے حضرت حمزہ کے پاؤں پر قدال لگی تو ان کے پاؤں سے تازہ خون نکلنے لگا۔ حضرت جابر فرماتے ہیں کہ میں اس بات کا عینی شاہد ہوں کہ تمام شہداء کے جسم تر و تازہ تھے اور حضرت حمزہ تو ایسے لگ رہے تھے جیسے سو رہے ہوں۔ جب سپاہیوں نے شہداء کا یہ عالم دیکھا تو مزید قبر کشائیوں کو روک دیا اور دوبارہ سبھی کو اسی حالت میں دفن کر دیا جیسے پہلے تھے۔ حضرت حمزہ کی دوسری دفعہ قبر کشائی ترک سلطان عبد الحمید ثانی کے دور میں انہوں نے 1904 میں کروائی، جب انہیں خواب میں یہ اشارہ ہوا کہ حضرت حمزہ کے جسد مبارک پر پانی موجود ہے۔ انہوں نے قبر کھدوا کر اس کے ارد گرد 50 فٹ گہرائی تک سیسا پھیلائی دیواریں بنا دی۔